हेलो व्यूअर्स। कहते हैं कि कौमें अपने इल्मी मुबाहिसों से पहचानी जाती हैं और हमारी जो पहचान है वो अब ये है कि हमने एक हालिया टीवी प्रोग्राम में गधे को अपना मरकज़ी किरदार बनाया हुआ था और वो भी इस शान शौकत के साथ कि आखिर में वही गधा सब पर भारी पड़ गया। वैसे तो हमने ये जो ज़रबुल मिसल एक सुन रखी है कि दो मुल्लाओं में मुर्गी हराम, तो अब व्यूअर्स इसमें एक और ज़रबुल मिसल का इजाफा कर देते हैं कि दो मुल्लाओं में गधा हराम। और इन मुल्लाओं में एक तरफ जो थे वो साहिल अदीम साहब थे, जिनके लहजे में खिताबत, जुमलों में जोश व खरोश, दूसरों पर भरपूर तनकीद, डांट पड़ का अंदाज और फिर हर सवाल के जवाब में एक साइकोलॉजिकल जो रेवोल्यूशन है वो भी रवाना करते हैं। और अब की बार उनके मद्दे मुकाबल थे हशाम इलाही ज़हीर साहब, जो अपने अंदाज के एक वोरी मुल्ला है जिनके पास हर तरह का फ़की जवाब जो है वो फ़िकी जवाब हर वक्त मौजूद होता है। और वो पंजाबी वाली छिबियाँ देने के भी बहुत माहिर हैं, जो उन्होंने अपने मुखालिफ मुल्ला साहिल अदीम को भी इस प्रोग्राम में भरपूर अंदाज में दी हैं और पकड़ पकड़ कर दी हैं। जो बंदा ये कहे कि गधा हलाल है, उससे बड़ा गधा कौन है? और यार सर आप सुनते क्यों नहीं इस तरह? बैनुल मज़ाहिब कॉन्फ्रेंसों में बतौर मैं मुसलमान और अहले स्कूल था, जिस दिन नुमाइंदा गया हूं कि यहूदियों का नुमाइंदा गया हूं। आप बताना जब मैं जवाब दूं इसका, तो जवाब जिस दिन वो 60,000 बच्चा हमारा जबा कर दे उसके बाद मेरा नबी कब गया उनसे बैनुल मज़ाहिब कॉन्फ्रेंस करने में? यार आप ये बताएं बस इतनी, इसको पॉलिटिकल थ्योरी कहते हैं सर। आपने आलिम की रिस्पेक्ट खत्म कर दी, क्रेडिबिलिटी खत्म कर दी है। क्रेडिबिलिटी खत्म कर दी है। वो बंदे भी हमारे बच्चे मार दे। अच्छा, पूरी दुनिया के जो आलम गए हैं, जो पूरी दुनिया से सिखों के, यहूदियों के, ईसाइयों के, मुसलमान अपना वहां पे जाके नुक्ता नजर ना बयान करें। क्या बात है सर, आप तो वो आपने नुक्ता नजर बयान किया है कि यहूदी और ईसाइयों के नहज के ऊपर आपने सुने ना। व्यूअर्स, आज के डिजिटल इरा में जहाँ पे दुनिया मरीख पर इंसानी बस्तियों को बसाने की तैयारियों में लगी हुई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वो इंसानों की नौकरियाँ छीन रही हैं और माहौलियाती तब्दीलियाँ जो हैं वो में हर रोज़ नई आफात, नए मुकाबले, नए चैलेंजेस का सामना करा रही हैं। और हमारे यहाँ मजहबी स्कॉलर्स जो है वो एक टीवी प्रोग्राम में बैठकर गधे का गोश्त हलाल है या हराम है, इसके ऊपर बहस में इस कदर झगड़ रहे हैं कि लगता है जी कि यही जो मसला है वो इंसानियत की बका का वाहिद हल है। और बहस के दौरान हशाम इलाही ज़हीर साहब जो हैं वो तो साहिल अदीम को बिलवासा तौर पर गधा भी कह रहे हैं, यानी जो गधे के को हलाल करार दे वो खुद भी गधा है। और साहिल अदीम साहब जो है अपने मौक़िफ़ की शिद्दत से ख़ुद को ज़िद्दी साबित कर रहे हैं और ख़ुद को गधा हलाल करने वाला करार दे रहे हैं। और इस सारे हंगामे का जो नतीजा है वो ये था कि दोनों मुल्ला एक दूसरे को गधा साबित करने में मसरूफ दिखाई दे रहे हैं। जो बंदा ये कहे कि गधा हलाल है, उससे बड़ा गधा कौन है? बात आप देखें, आप गालियों पे मत आएं। नहीं, गाली नहीं मैं दे रहा, मैं तो ये कह रहा हूं कि आपने जैसे डिस्कशन हो रही थी, आपने मैंने गधा हलाल किया, आपने रखा हुआ था। अब इसका जवाब सुनना है आपने, सवाल का जवाब भी सुन लें। आप जवाब दें, चले जवाब देता हूं, गधे का ही जवाब दूंगा, फिक्र नहीं करें। गधे हलाल करने दुनिया में आए, मुझे तो ऐसे ही लग रहा है और ये कह रहा हूं मैं। सुन लें और खोता बिरयानी से आराम समझी आंदी है ना, हलाल जी हो गया सर। सब जो आपने कर ली जवाब, अपने मजाक और तस्दीक कर ली, और मेरा जवाब भी सर जवाब दे दें सर, जवाब दे दें। 60,000 बच्चे हमारे मारने के बाद, जिस बंदे ने मारे हैं उसके बाद उसके पास आप जाके जवाब दे रहा हूं जवाब। आप उसका जवाब दिया, बात आ चुकी है, मैंने उसका जवाब दे दिया। मैं बैनुल मज़ाहिब कॉन्फ्रेंस में बतौर मुसलमान के तौर के ऊपर इस वजह से आलम के पास लोग जाते। अब आते हैं गधे पे। अब गधे पे रुकिएगा, ये बताएं, अब जो सवाल कर रहा हूं उसी का जवाब दीजिएगा। कुत्ता और बिल्ली अपनी नस्ल में हराम है या पालतू कुत्ता हलाल हो सकता है या जंगली कुत्ता हलाल हो सकता है? कुत्ता और बिल्ली दोनों हराम है अपनी नस्ल में। हाँ, तो इसका मतलब है कुत्ता चाहे पालतू हो चाहे जंगली हो हराम है। हाँ। गधा जंगली हो और आइली खानदानी हो, घर में पालतू हो, वो दोनों के दोनों हराम है। आपको ये रसूलुल्लाह क्या बात सुने, बात हम पर सवाल किया मैंने। एक हराम है, एक हलाल है। अच्छा, एक हलाल है, तो गधा अपनी नस्ल में असल में हलाल है। कैसे? मगर खैबर के बाद अल्लाह के नबी में हराम कर दिया करके हराम कर। तो ये मुफ्ती साहब खुद बता रहे हैं कि गधा अपनी नस्ल में तो हलाल है, मगर खैबर के बाद अल्लाह के नबी ने हराम कर दिया। व्यूअर्स, ये सिर्फ एक वाक़या नहीं बल्कि हमारे मुआशरे की एक बहुत बड़ी हकीकत है, जहाँ पर मजहबी स्कॉलर्स को चाहिए कि वो लोगों को यूनिटी, अखलाकियात और हकीकी जो मसाइल हैं जैसे गुर्बत, तालीम है, जहालत है और सेहत पर तवज्जो देने के बारे में बताएं। वहाँ ये छोटे छोटे जो फ़िक़ही इख्तिलाफ़ात हैं उनमें ऐसा पहाड़ बना देते हैं कि लगता है कि जी इस्लाम का मुस्तकबिल वो गधे के गोश्त पर ही डिपेंड कर रहा है अब। और जब ये हजरात जो हैं वो एक दूसरे को
نیچ اور کم تر ثابت کرنے میں لگ جاتے ہیں، تو نتیجہ پھر وہی ہوتا ہے جو اس پروگرام میں ہوا ہے کہ عوام جو ہیں وہ بیٹھ کر تماشا دیکھتی ہے، خوش ہوتی ہے، اور مذہب کی ساکھ کو یہ لوگ نقصان پہنچاتے ہیں، اور گدھا جو ہے اس سے ایسا کوئی بے ضرر جو موضوع ہے وہی پھر فاتح بن کر ابھرتا ہے۔ ویسے ویورز، گدھا جو ہے دنیا بھر میں ضدی اور ہٹ درمی کے لیے مشہور ہے، آپ جانتے ہوں گے، اور اگر وہ چلنا نہ چاہے تو پھر کوئی بھی زبردستی اس سے کام نہیں کروا سکتا، وہ اپنی جگہ پر ڈٹ جاتا ہے۔ اب یہ دونوں جو ملا ہیں وہ کیا کر رہے تھے، یہ آپ بہتر طور پر بتا سکتے ہیں، اور اس بحث میں یہ دونوں حضرات جو ہیں وہ ایک دوسرے کو آگے بڑھنے نہیں دے رہے تھے، بالکل جیسے دو گدھے ایک تنگ راستے میں آمنے سامنے کھڑے ہو جائیں اچانک اور پھر کوئی پیچھے نہ ہٹے۔ ویسے ویورز، گدھے کی جو سب سے مشہور جو خصوصیت ہے اس کی وہ اپنی آواز ہے، جو بلند ہے، کھردری ہے اور دور دور تک سنائی دیتی ہے، لیکن اکثر بے معنی اور تکلیف دہ لگتی ہے، اور اس بحث میں بھی گدھا جو ہے وہ پوری طرح نمایاں رہا، بلکہ آپ بالکل اس کو یہ کہیں کہ فتح یاب ہو کر ہی نکلا ہے۔ آپ کی بات کو میں سیکنڈ کرتا ہوں، ایک بات کہتا ہوں، میں آپ کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں کہ فزکس کا علم ہونا چاہیے، لیکن یہ نہیں میں نے کہا سر، فزکس کا علم نہیں ہونا چاہیے، پتہ ہونا چاہیے، نہیں یہ بھی نہیں میں نے کہا۔ میں نے آپ سے کہا ہے کہ قرآن پاک فزکس کو کمپلسری کیسے کرتا ہے، اس کی تھیوری پتہ دونوں میں نہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ فزکس کو کمپلسری سر آپ میرا جملہ کیوں نہیں پورا ہونے دیتے؟ یہ عالم ایک اور مسئلہ ہے، عالم جملہ نہیں پورا ہونے دیتے۔ چلو عالم کا ایک اور مسئلہ تھا، اچھا میں جملہ پورا ہونے دیں، جملہ پورا۔ میں صرف ایک پوچھا چاہتا ہوں، جو جتنے دنیا کے فزکس سارے وہ سارے ان میں سے کتنے لوگ اللہ تک پہنچے؟ وہ تو اللہ کو بھی نہیں مانتے، آپ کہتے ہیں وہ عالم ہو گیا۔ آپ کا یہ آپ کا آرگیومنٹ تھا، بتائیں۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ کا وہ والا حکم ماننے کی کوشش کی ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے جو اللہ کو مانتے ہی نہیں، وہ انہوں نے اللہ کا حکم ماننے کی کوشش کی، اور جنہوں نے قرآن رکھا ہوا ہے وہ اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں مان رہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ والا بندہ بہتر ہے کہ جو ایٹ لیسٹ قرآن کو نام کے طور پہ مانتا ہے۔ میں کہہ رہا ہوں بھائی آپ کا کام حکمرانی ہے، طاقت میں آنا ہے، وہ طاقت میں کس لیے ہے سر؟ میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ آپ کے فہم میں یہ جو تھوڑی سی کجی ہے نا کہ جو بندہ فزکس کو سمجھے گا شاید وہی عالم ہے، سمجھ لیا ہے کہ جو فزکس کو سمجھے گا۔ میں تو کہتا ہوں جو دنیا کے اس وقت سب سے بڑے سائنسدان ہیں وجاہت بھائی، ان کو سب سے پہلے مسلمان ہونا چاہیے نا، وہ تو ایتھیسٹ ہیں سر۔ تو اس کا مطلب یہ حالی فزکس جملہ سن لیں سر، اس کا جواب بھی تو سن لیں سر آپ میرے سے۔ سر دکھ اور تکلیف دہ بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو مناظرہ ہے وہ اب مکالمہ نہیں رہا، ایک سٹیج شو کی حیثیت اختیار کر گیا ہے۔ ہر فریق جو ہے وہ ایک دوسرے کو ثابت یہ کرنا چاہتا ہے کہ دوسرا کم علم ہے، کم تر مسلمان ہے، یا کم از کم کم عقل ضرور ہے۔ ویسے ہمارے معاشرے میں ملاؤں کے درمیان ایسے ویورز جھگڑے کیوں ہوتے ہیں، یہ کبھی آپ نے سوچا ہے؟ وہ اس لیے کہ عالم لوگ جو ہیں وہ ان دنوں سوشل میڈیا پر لائکس اور فالورز کی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں، اور سائل ادیم جو ہیں ان جیسے لوگ نوجوانوں کو خوبصورت اور پھر طلسماتی کہانیاں سنا کر اور مذہب کی جدید شکل دکھا کر اپنے جانب کھینچتے ہیں، اٹریکٹ کرتے ہیں، اپنے ویوز بڑھاتے ہیں، جبکہ شام جیسے لوگ ملا جو ہیں وہ اپنے طرز تخاطب اور روایتی علمی انداز کی وجہ سے اپنے مسلکی پیروکاروں کو خوش کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ اس لیے یہ جو منظر ہے یہ صرف دو افراد کا نہیں تھا، یہ ہمارے پورے مذہبی جو فکری کلچر ہے اس کی ایک ریفلیکشن ہے، کیونکہ ہمیں سچ نہیں چاہیے، ہمیں صرف اپنا جو سچ ہے اس کو غالب کرنا ہے، اور ہمیں دین بھی نہیں چاہیے بلکہ ہمیں دینی برتری کا ایک سرٹیفکیٹ خود کے لیے چاہیے، اور خود ہی دیتے ہیں، اور جب دین سرٹیفکیٹ بن جاتا ہے تو پھر ایسی بحثوں میں ویورز گدھا ہی فاتح بن کر نکلتا ہے۔ اور اس شو کے جو مناظر ہیں وہ ایسے عمدہ تھے جیسے کوئی کامیڈی شو آپ اس کا کوئی کلائمیکس دیکھ رہے ہوں، اور ایک طرف جو ہے وہ ٹرمپ کی کانفرنس میں بین المذاہب ہم آہنگی کی جو تصویر ہے وہ زیر بحث تھی اور اس کا شروع ہوگا تھا، اور دوسری طرف جو ہے وہ گدھے کے گوشت پر جھگڑا ہو رہا تھا۔ اور یہ تضاد دیکھ کر کوئی بھی یہ پوچھ سکتا ہے کہ کیا یہ عالم لوگ واقعی مذہب کی خدمت کر رہے ہیں، یا بس اپنی ذاتی انا اور سوشل میڈیا لائکس کی خاطر ایک دوسرے پر جو ہے وہ بھرپور طریقے سے کیچڑ اچھال رہے ہیں۔ یہ ویورز، آپ سے میں چاہوں گا کہ آپ بھی اس بارے میں اپنا خیال جو ہے وہ ظاہر کریں، میسج کریں، کامنٹ کریں، اور ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، اور جاتے جاتے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بہت شکریہ۔